गरीब आदमी को तो इंसाफ मिल ही नहीं रहा। तो उसका ये तरीका है कि वो मालाकंड में अपनी शरीयत नाफिज कर ले, कोई ठोकर न्याज बेग में कर ले, कोई चिन्योट में कर ले, कोई लाहौर में, कोई कराची में कर ले। इज दिस द सोल्यूशन टू द प्रॉब्लम? अच्छा, आपकी पार्टी के ऊपर जो क्रिटिसिज्म होता है वो ये भी होता है कि क्योंकि सिंस अल्ताफ हुसैन साहब इंग्लैंड में बैठे हुए हैं, लंदन में बैठे हुए हैं, उनके ऊपर एक्सटर्नल प्रेशर है, क्योंकि वो ऑब्वियसली एक वेस्टर्न कंट्री के अंदर मौजूद है, इनके ऊपर प्रेशर है कि वो वहां की सोच को आगे लेकर चलें और वो एक सेकुलर सोच सामने लेकर आते हैं। वो कहते हैं जी हम शरीयत को नहीं मानते, और आप समझते हैं कि हमारे मुल्क के ऊपर, हमारी गवर्नमेंट के ऊपर, अमेरिका का भी बहुत प्रेशर है। तो डू यू एग्री विद इट? आपकी पार्टी के ऊपर बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म आ रहा है कि आप सेकुलरिज्म का नारा लगाते हैं, लेकिन अल्ताफ साहब वहां पर इसलिए मजबूरी, अगर वो यहां होते तो शायद उनका स्टांस डिफरेंट होता। दो किस्म की सियासी जमातें हैं पाकिस्तान में, या तो सेंटर लेफ्ट है या सेंटर राइट है। मुस्लिम लीग नून, मुस्लिम लीग काफ, फल्लू रहमान ग्रुप, ये सारे जो हैं ये सेंटर राइट पार्टीज गिनी जाती रही हैं। फिर पीपल्स पार्टी, एएनपी, एमक्यूएम, ये वो जमातें हैं जो सेंटर लेफ्ट पार्टीज गिनी जाती रही हैं। ये शरीयत का जो इशू है या तालिबान का इशू है, कोई आज का तो खड़ा हुआ नहीं है, इसको तो 30 बरस हो गए, और इस 30 बरस के इशू पर हर पार्टी ने स्टैंसेस अपने दिए हुए हैं, लोगों को मंशूर दिए हुए हैं। उसमें सवाल यह है कि अगर हमने अपने मंशूर से, जो हमने 20 साल पहले दिया था इसी इशू पर, अगर हम डिविएट कर रहे हो तो हम कसूरवार हैं। हम पर अल्ताफ हुसैन साहब कोई 20 साल पहले तो मुल्क से बाहर नहीं गए थे, हमने तो 22 साल पहले अपना स्टैंस इसमें दिया था। कारी तारीख जनाब अल्ताफ हुसैन ने अपना जो पहला बड़ा इंटरव्यू था, जिसको बाद में हमने एक बुकलेट की शक्ल में शाया किया, सफर जिंदगी के नाम से, उसमें 22 साल पहले इसका जो सोल्यूशन था वो दिया था। अच्छा, आपको लगता है कि ये अब आप जिस तरह कहते हैं, अल्ताफ साहब भी कहते हैं कि सिंध के अंदर आ गए हैं तालिबान और वो चाहते हैं कि वहां पर भी उनकी गवर्नमेंट बने, वहां पर भी वो कंट्रोल करें? ऐसा है, ये तो खुद मैं आपको क्लिपिंग्स भिजवा दूंगा, मेरे पास तो पूरा मॉनिटरिंग सिस्टम है कि जिसमें मुस्लिम खान साहब ये फरमा रहे हैं और दीगर ये फरमा रहे हैं कि हम कराची में, हम सिंध में मौजूद हैं, और जब हमें हमारे अमीर बैतुल्लाह महसूद जब हुक्म करेंगे हम कराची टेक ओवर करेंगे। जो मौलाना इंटरनेशनल मीडिया, आप समझते हैं मौलाना सूफी मोहम्मद, मुस्लिम खान, बैतुल्लाह महसूद, मौलाना फजलुल्लाह, ये सब एक ही है? इनका एक सिस्टम बना गुज़िश्ता महीनों में, एग्जैक्टली तो मुझे डेट नहीं पता। वो खुद इस बात को नहीं मानते, वो एक दूसरे की बात नहीं करते। जब उनसे बात की जाती है कि जी आपका ताल्लुक बैतुल्लाह महसूद से, तो उन्होंने कहते हैं हमारा ताल्लुक, हम सिर्फ शरीयत मोहम्मदी चाहते हैं मालाकंड के अंदर, बस। देखिए, इनका एक सिस्टम डेवलप हुआ, उसको उन्होंने शूरतुल मुजाहिदीन कहा, और शूरतुल मुजाहिदीन में जितनी भी ये स्थायी तंजीमें हैं, इन्होंने मुल्ला उमर को अपना अमीर माना, जो वजीरिस्तान है वहां पर उनकी रियासत कायम की गई, डिक्लेयर की गई, और कहा गया ये अमीर है और इनकी जो कमान में लड़ाई होगी उसमें सारे जिहादी एलिमेंट, चाहे उसमें बैन आउटफिट्स हों, चाहे वो फिरका परस जमातें हों, सारी जमातें जो हैं उन्होंने कलेक्टिवली ज्वाइन किया, चाहे वो लश्कर जंगवी हो, चाहे वो हिजबुल मुजाहिदी, कोई भी हो, सबने एक जगह एक प्लेटफॉर्म पर ज्वाइन किया, और ये वहां से बाकायदा पूरा एक सिस्टम चल रहा है, उसकी मुख्तलिफ अशकाल आपके सामने आती रहेंगी। बार बार कहा जाता है, अल्ताफ हुसैन साहब भी फरमाते हैं, बार बार कहा जाता है कि एक बंदूक के जोर पर जिस तरह शरीयत नाफिज की जा रही है और बंदूक के जोर पर ये हो रहा है, तो ये क्रिटिसिज्म तो हैदर साहब आपकी पार्टी के ऊपर भी है कि जी आप बंदूक के जोर पर बहुत कुछ करते रहे हैं, आपकी पार्टी के ऊपर क्रिटिसिज्म है, बल्कि पाकिस्तान में बहुत कम पार्टी, आपकी पार्टी को फैशिस्ट पार्टी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? इलेक्शन करवा लें, रेफरेंडम करा लें, इस पर हमारा तो रोना यही है। हम तो वो जमात हैं जो 8 मुसलसल बार स्वीप करते आए हैं इलेक्शंस, हमारे इलेक्शन सारी दुनिया मॉनिटर करती है। वो कहते हैं डर के लोग लेते हैं वो। हाँ, तो कराची के लोग डर के अगर करते हैं तो फिर मालाकंड वाले डर के नहीं सपोर्ट करते, तो फिर वही मालाकंड वाले अवाम की जमात है। कराची के अंदर अपनी हुकूमत कायम किए हुए, मालाकंड की अवाम की जमात, कराची के अंदर अपनी हुकूमत कायम किए हुए हैं, तो वो चाहते हैं कि हम क्यों ना करें जी मालाकंड के अंदर। जिसके बाद बड़ी मजेदार बात बताऊं तुम्हें मुनीर, जिस सीट से मैं इलेक्शन जीता हूं कराची से, और हार्ट ऑफ कराची गुलशन इकबाल से, हम पिछले 3 इलेक्शन हारे उस सीट पे। कुड यू बिलीव दिस? इन बातों को कोई हाईलाइट ही नहीं करता। जिस सीट से मैं इलेक्शन जीता हूं, हम आखिरी 3 इलेक्शन उस सीट पे हारे हैं माय डियर। हार्ट ऑफ कराची, गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, यहां से हम इलेक्शन हारे हैं। उसको किसी ने कभी हाईलाइट नहीं किया कि एमक्यूएम यहां से कैसे हार गई। हमारे 4थी बार हम जीते। अपना स्ट्रांग वोट तो रखना चाहते हैं ना कराची के, सिंध के ऊपर है, गवर्नर साहब आपके यहाँ माशाल्लाह। तो लोग वोट करते हैं तो हम जीतते हैं, लोग वोट करते हैं, डर के कोई नहीं करता। 8 बार लोग डर के नहीं कर सकते, 1 बार कर सकते हैं। अच्छा, अगर डर के करते होते, 93 में हमारे ऊपर आर्मी ऑपरेशन हो रहा था, हमने इलेक्शन बाइकआउट किया, जो खाकी वर्दी में फौज गलियों में मौजूद थी, हम बाइकआउट कर चुके थे। एक दिन हमने बाइकआउट किया, कोई वोट नहीं पड़ा। बाइकआउट करने में तो वोट पड़ने चाहिए था ना दूसरों को, नहीं पड़े। नेक्स्ट डे इलेक्शन था, पूरी आवाम गलियों में उबल आई, फौज भी मौजूद थी,
ہمارا ڈر تو اس وقت تک ہوا نا جب تک فوج نہیں ہوگی. فوج بھی تھی, پھر ہم کیسی جیتے جبکہ کوئی کمپین نہیں ہوئی, اخبار میں فوج نے تو چلے جانا ہے, رہنا تو یہاں پر ایم کیو ایم والوں نے. اچھا. اب توجیحات تو تم کچھ بھی کہہ سکتے ہو, مگر ہم 8 بار الیکشن جیتے ہیں, پوری دنیا ہمیں مانیٹر کرتی ہے. الیکشنز پر ہمارے یہاں کوئی کوشچن, کبھی کوئی الیکشن نہیں ہوا, اور جتنے پیسفل الیکشن ہمارے پاس ہوتے ہیں پورے پاکستان میں نہیں. اچھا, یہ جو کافی اب تو اس کے بارے میں بات نہیں کی جاتی, 12 مئی 2007 کو جو کراچی کے اندر ہوا, اب بھی وہ ایک کوشچن ہے, جس طرح کہتے ہیں چیف جسٹس کو نہیں جانے دیا گیا, ایئرپورٹ سے آگے نہیں جانے دیا گیا, تو کہتے ہیں جی ایم کیو ایم اس کے اندر انوالو تھی, ایم کیو ایم نہیں چاہتی تھی کہ چیف جسٹس صاحب وہاں پر آئیں. تو پھر آپ بھی اسی طرح بندوق کے زور پر, یا جسے کہتے ہیں اپنا اسٹرانگ ہولڈ رکھنا چاہتے ہیں, جس طرح مولانا صوفی محمد صاحب رکھنا چاہتے ہیں؟ اس کا اصل میں تمہارے پاس وقت بڑا کم ہے. کبھی 12 مئی پہ بیٹھ کر ایک اکیلا پروگرام کر رہا ہوں. پریسائزلی ذرا بتائیے. یہ چیف جسٹس صاحب جب کراچی تشریف لا رہے تھے 12 مئی کو, تو ان کا 3 بار اسکیجول جو ہے وہ ڈراپ ہوا ہے کہ نہیں جا پائے کسی اور مصروفیت کی وجہ سے. ایم کیو ایم نے 3 بار ان کو ڈنر رکھا ہوا تھا گورنر ہاؤس میں, جس کے باقاعدہ دعوت نامے بھی جاری ہو چکے ہیں. کنٹینرز کس نے رکھے تھے, سوال یہ ہوتا ہے. کنٹینرز یہاں بھی رکھے جاتے ہیں. دیٹس ایڈمنسٹریٹو ٹیکنیک. نہیں مطلب کنٹرول وہ فیڈرل گورنمنٹ کی مرضی سے رکھے جاتے ہیں آپ کی جگہ پر, یا آپ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر کی فرمائش پر کنٹینرز رکھ کر پورے سسٹم کو ڈیولپ کیا گیا تھا. منٹس آف دا میٹنگ میں موجود ہے کہ انہوں نے کہا تھا جی یہاں ہمیں کنٹینرز چاہیے. یہاں ہائی کورٹ بار کے صدر, ہائی کورٹ بار کے دی پریزیڈنٹ آف ہائی کورٹ بار, جن کے اس وقت جو تھے ان کے کہنے پر کیا گیا. آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں, جھوٹا ہوں تو ثابت کر دے کوئی. انہوں نے کہا تھا کہ جی یہاں پر ہمیں کنٹینرز چاہیے, یہاں ہمیں کنٹینرز چاہیے. وائی ناٹ, پوچھو. 10 محرم کا جو جلوس ہوتا ہے اس میں بھی کنٹینر رکھے جاتے ہیں. جب کہیں بھی ایسی جگہ جہاں پر کوئی خدشات ہوتے ہیں, ایگزٹ اور جو ہے انٹری کنٹرول اسٹریٹجی ڈیولپ کی جاتی ہے, اور وہ کی گئی, اور یہاں بھی کی جاتی ہے, اور پورے پاکستان میں کی جاتی ہے. کیا لاہور ہو, کیا پشاور ہو, کچھ بھی ہو, آپ وہاں کنٹینر نہیں رکھتے, بیریئرز لگا دیتے ہیں. بیریئر نہیں لگاتے, خاردار تار لگا دیتے ہیں. آپ نہیں سمجھتے کہ لوگوں کے ذہنوں میں بہت بڑا جسے کہتے ہیں نیگیٹو امپیکٹ آ گیا ہے ایم کیو ایم کے بارے میں. وہ جب سے وہ انسیڈنٹ ہوا ہے اس کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے, اور ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ جی حکومت انوالو تھی. آپ کیا کہتے ہیں کہ وہ حکومت, وہ جو انسیڈنٹ ہو رہا تھا وہاں پر ہوا, اس کی کیا جسٹیفیکیشن کیا ریزننگ کیا دیتے ہیں؟ دیکھو, سب سے بڑا سوال یہ ہے منیب, تم تو وکیل ہو, مان لو اللہ نہ کرے کسی کا قتل ہو جائے, سب سے پہلا سوال انویسٹیگیشن میں کیا آتا ہے؟ اس قتل کا الٹیمیٹ بینیفیشری کون ہے, اور وہیں سے پھر تحقیق شروع ہوتا نا. کیا 12 مئی کے انسیڈنٹ کا ایک بڑا بدنصیب واقعہ ہے, 12 مئی کے انسیڈنٹ کا الٹیمیٹ بینیفیشری ایم کیو ایم ہے یا نہیں ہے؟ میرے خیال سے تو نہیں ہے. آپ یہ سمجھتے ہیں, کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ جی آپ ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ 12 مئی کو ایم کیو ایم کا قتل ہوا. ایم کیو ایم ایکسپینڈ کرنے جا رہی تھی پورے پاکستان میں, ہمارے لانچنگ پیڈز تیار تھے, 36 اضلاع میں پنجاب کی تنظیم سازی ہو چکی تھی. ایم کیو ایم واز اباؤٹ ٹو لانچ. ایم کیو ایم کے پر قطر دیے گئے 12 مئی کے دن. تو ایم کیو ایم تو الٹیمیٹ بینیفیشری نہیں, ایم کیو ایم الٹیمیٹ لوزر رہی. حضرت صاحب, یہ جو آپ بات کہہ رہے ہیں اس کو کچھ لوگ تو سیاسی ریٹرک کہیں گے. یہ ریٹرک ہے, یہ تو اپنے آپ کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتا ہے. میں تو صرف ان تمام باتوں پر بحث کروں گا جو کہ اس کے نکات ہیں. کچھ لوگوں کا ریٹرک یہ ہے کہ ایم کیو ایم کو بس برا کہنا ہے, کچھ لوگوں کی بائزڈ اپروچز ہیں. اگر 12 مئی کی ذمہ دار ایم کیو ایم ہے تو پورا صوبہ سرحد تباہ کرنے کی ذمہ دار کون ہے؟ وہاں کی گورنمنٹ, دی دین گورنمنٹ اینڈ دا پریزنٹ گورنمنٹ. مان لیجیے ایک خود کش حملہ ہوتا ہے تو اس کی ذمہ دار کون ہے؟ جتنے ایک خود کش حملے میں لوگ مرتے ہیں نا, اتنے 12 مئی کو مرتے. اچھا, خود کش حملے کے حوالے سے یہاں پر روز میں بات کروں گا آپ سے. ایک یہاں پر بریک لینی ہے, میں نے ایک بریک لیتے ہیں, اس کے بعد دوبارہ واپس آتے ہیں. ساتھ رہے گا ہمارے. ویلکم بیک. صاحب, آپ کہہ رہے تھے سوسائڈ بامبنگ کے حوالے سے آپ نے بات کی. کچھ جو اسلامی جماعتیں ہیں, جو ریلیجیس پارٹی ہیں, وہ یہ کہتی ہیں کہ جی آپ ریئیکشن دیکھ رہے ہیں, ایکشن دیکھیے کہاں سے یہ چیز ٹریگر ہوتی ہے. جتنے انڈسکریمنیٹلی ڈرون حملے ہوتے ہیں پاکستان کے اوپر ہو رہے ہیں, آپ سے بات چھپی نہیں ہے, ہو رہے ہیں, اس وقت دیکھیے کہ وہاں پر جو لوگ اس کے افیکٹیز ہیں, جن کو وہ چیز افیکٹ کرتی ہے, جس فیملی کے 8 یا 10 لوگوں میں سے 8 لوگ یا 6 لوگ مارے جاتے ہیں اس ڈرون حملے کے نتیجے میں, اس انسان کے پاس وہ تو سب سے زیادہ روتھلیس بن جاتا ہے اس پر. اس کے پاس تو ساری جسٹیفیکیشن ہے کہ جی یہ امریکہ کو الاؤ کر رہے ہیں, ساتھ دے رہے ہیں امریکہ کا, میں ان کی سیکورٹی فورسز کو جا کے ٹارگیٹ کروں گا کیونکہ میرے پاس اور کوئی آپشن نہیں ہے. میرے خاندان کے 6 لوگ مر گئے ہیں, میں بچا ہوں, میرے پاس آپشن یہ ہے کہ میں خود بھی یہی کروں. بالکل صحیح. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ڈرون اٹیک کی تو ظاہر ہے کوئی بھی حمایت نہیں کر سکتا, مگر کہ خود کش حملے ڈرون اٹیکس ہونے کے بعد شروع, از دیٹ رائٹ؟
ایسا نہیں. یہ تو جب شروع 9/11 کے بعد شروع. وہی میں کہہ رہا ہوں, تو 9/11 کے بعد ہمارے اوپر ڈرون اٹیک شروع نہیں شروع